पोठोहार की सरजमीन पर दरियाई सवां के किनारे किनारे मार्कला की पहाड़ियों के दामन तक फैला हुआ एशिया का सबसे बड़ा रियल एस्टेट प्रोजेक्ट बहरिया टाउन रावलपिंडी और इस्लामाबाद में जदीद खुतूत पर बसाया गया। ये शहर जदीद पाकिस्तान की एक रोशन और जिंदा मिसाल है, जिसका सबूत न सिर्फ बैनुल-अक़वामी मीडिया की पजीराई है, बल्कि हाल ही में इसे मलेशिया में 5 एशिया पैसिफिक इंटरनेशनल प्रॉपर्टी अवार्ड से भी नवाजा गया है। बहरिया टाउन में खुशामदीद, जहां न सिर्फ आपको मिले घर बल्कि एक मुकम्मल और बैनुल-अक़वामी मयारी जिंदगी। बहरिया टाउन ने पाकिस्तान में सही मानों में कम्युनिटी लिविंग के तसव्वुर को हकीकत का रूप दिया है, चाहे वो हेल्थ केयर और एजुकेशन जैसी बुनियादी ज़रूरियात हो या कमर्शियल एरिया, स्पोर्ट्स, पार्क्स, हॉस्पिटैलिटी और रिक्रिएशन जैसी लाइफस्टाइल फैसिलिटीज। बहरिया टाउन में ये सब कुछ मिले आपको घर के बिल्कुल करीब। अपने ज़ाती ग्रिड स्टेशन, टेलीफोन एक्सचेंज, ट्रांसपोर्ट सिस्टम, पोस्ट ऑफिसेज, स्टेट ऑफ द आर्ट सिक्योरिटी के निज़ाम और बेमिसाल मेंटेनेंस और इमरजेंसी सर्विसेज की बदौलत बहरिया टाउन तो एक वादा की तकमील है। वादा साथ रहने का और साथ निभाने का। फेज 1 और 7 को यकीनन बहरिया टाउन रावलपिंडी की बुनियाद कहा जा सकता है। मरकजी लोकेशन के हामिल फेज 1 से 6 तक जीटी रोड और इस्लामाबाद हाईवे से बराह रास्त मुंसलिक हैं। यहाँ के लाखों रिहायशी बैनुल-अक़वामी मयार की इन सहूलियात से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं, जो इससे पहले महज ख्वाब तसव्वुर की जाती थीं। खूबसूरत पार्क्स, कुशादा सड़कें, पुरखुलूस मसाजिद के साथ साथ हॉर्स राइडिंग क्लब, गोकार्ट ट्रैक और मिनी गोल्फ क्लब जैसी मुनफरिद सहूलियात इस प्रोजेक्ट का खासा है। बहरिया टाउन फेज 4 में रावलपिंडी का पहला गोल्ड क्लास 3D सिनेमा द अरीना तामीराती महारत का एक भरपूर शाहकार है, जो रावलपिंडी इस्लामाबाद का एंटरटेनमेंट सेंटर बन चुका है। एग्जीक्यूटिव लॉजेस। बहरिया टाउन फेज 3 में लग्जरी विलास की एक मुकम्मल गेटेड कम्युनिटी अपनी मस्जिद, मिनी मार्ट, पार्क और टेनिस कोर्ट के साथ इंतहाई पुरकशिश तर्ज़े रिहाइश का मुंह बोलता सबूत है। फेज 2 में एस इंटरनेशनल एकेडमी रावलपिंडी इस्लामाबाद का सबसे मयारी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट की हैसियत हासिल कर चुका है। इसके साथ साथ डॉक्टर AQ खान स्कूल और जूनियर एकेडमी भी कस्टम बिल्ड फैसिलिटीज और बेहतरीन टीचिंग रिसोर्सेज के जरिए इंटरनेशनल स्टैंडर्ड एजुकेशन मुहैया कर रहा है। बहरिया टाउन एजुकेशन डिस्ट्रिक्ट के तहत बहरिया टाउन नॉलेज विलेज की प्लानिंग आखिरी मराहिल में है। अल्ट्रा लग्जूरियस लिविंग के दिलदादा लोगों के लिए मैडोज, एक कनाल के 5 बेड्स पर मुश्तमिल इटालियन स्टाइल के तैयार विलास का एक शानदार प्रोजेक्ट है। मुख्तलिफ फेजेस में तामीर करदा बहरिया हाइट्स, जिसमें कमर्शियल और रेजिडेंशियल सहूलियात को यकजा कर दिया गया है। यहाँ ग्राउंड फ्लोर पर कमर्शियल और ऊपर की मंजिलों में खूबसूरत रिहायशी अपार्टमेंट्स तामीर किए गए हैं, जो छोटी फैमिलीज की रिहाइश के लिए आइडियल हैं। सफारी विलास, पुरआसाइश और मुनफरद तर्ज जिंदगी के खां अफराद के 8 मरला से 1 कनाल के विलास पर मुश्तमिल 3 जदीद कम्युनिटीज हैं। सफारी विलास की गेटेड कम्युनिटीज में स्कूल, हस्पताल, सफारी पार्क, सफारी मॉल और मसाजिद जैसी बेहतरीन सहूलियात को शामिल किया गया है। अपने रिहायशियों को बेहतरीन तफरीही सहूलियात की फराहमी के लिए बहरिया टाउन ने बहुत सी जदीद सहूलियात को सफारी क्लब की सूरत यकजा कर दिया है, जिसमें बैंक्वेट हॉल, जिम, रेस्टोरेंट्स, टेनिस और स्क्वैश कोर्ट्स, स्विमिंग पूल और एक्सक्लूसिव सूट्स शामिल हैं। सफारी विलास 3 को ट्रैफल्गर स्क्वायर के गिर्द तामीर किया गया है और यहीं पर दी सेंचुरी में शॉपिंग मॉल, अपार्टमेंट्स और दी स्पा जैसी मॉडर्न लाइफस्टाइल अम्यूनिटीज मुहैया की गई हैं। सिविक सेंटर फेज 1 से 6 का मरकजी कमर्शियल एरिया है और मास्टर प्लानिंग का मुंह बोलता सबूत है। यहाँ जहाँ तमाम जरूरियाती जिंदगी का हुसूल इंतहाई आसान है, जहाँ इंटरनेशनल और लोकल ब्रांड्स की मौजूदगी सिविक सेंटर को मुल्हिका इलाकों का कमर्शियल हब बनाती है। जीटी रोड के शुमाली जानिब फेज 7, 8 और 9 में डाउनटाउन कमर्शियल सफारी वैली का मरकजी तिजारती सेंटर है।
یہاں بہت سے کمرشل پلازاز منافع بخش کاروبار کر رہے ہیں، جبکہ مزید بہت سے پلازاز تعمیر کے آخری مراحل میں ہیں۔ سفاری ویلی متوسط طبقے کے لیے ایک بہترین ریزیڈنشل پروجیکٹ ہے جسے 6 بلاکس میں تقسیم کیا گیا ہے۔ تمام بلاکس جدت اور سہولیات سے آراستہ معیار زندگی کی عکاسی کرتے ہیں۔ سفاری ویلی میں ہی 6 مرلہ کے رفیع ولاز بھی تعمیر کے آخری مراحل میں ہیں۔ ڈی ایچ اے اسلام آباد سے قریب تر اور 210 فٹ چوڑی ایکسپریس وے سے منسلک بحریہ ٹاؤن فیز 8 ماسٹر پلاننگ کا شاہکار ہے۔ ہزاروں فیملیز ان جدید سہولیات میں زندگی گزار رہی ہیں، جن میں اسکول، بیگم اختر رخسانہ میموریل ہسپتال، مساجد، وسیع پارکس، مانیومنٹس اور کمرشل ایریاز شامل ہیں۔ بیگم اختر رخسانہ میموریل ہسپتال بحریہ ٹاؤن فیز 8 راولپنڈی میں قائم کردہ جدید ترین طبی سہولیات سے لیس اور ماہر ڈاکٹروں کے زیر نگرانی علاج کا بہترین مرکز ہے۔ اس کا اسٹیٹ آف دی آرٹ کارڈک اور نیورولوجی سینٹر اسے پاکستان کی جدید ترین ہیلتھ فیسلٹی بناتا ہے۔ اس کا او پی ڈی ڈپارٹمنٹ جی ٹی روڈ راولپنڈی پر اپنی نوعیت کا منفرد کمپلیکس ہے۔ بیگم اختر رخسانہ میموریل ہسپتال کی ایک اور برانچ سفاری ولاز بحریہ ٹاؤن راولپنڈی میں بھی موجود ہے، جو ایک ورلڈ کلاس ہیلتھ سینٹر ہے۔ فیز 8 ایکسٹینشن میں 5، 8 اور 10 مرلہ پلاٹس ڈیولپمنٹ کے آخری مراحل میں ہیں اور بہت جلد قبضہ کا اعلان کر دیا جائے گا۔ فیز 9 جدید ٹاؤن پلاننگ کا حامل پروجیکٹ جو بزنس ڈسٹرکٹ، انٹرٹینمنٹ زون، میڈیکل ڈسٹرکٹ اور سپورٹس ولیج پر مشتمل فیوچرسٹک لائف سٹائل کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے۔ بیرون ملک بسنے والے پاکستانی بھی ہمیشہ سے بحریہ ٹاؤن کی توجہ کا مرکز رہے ہیں۔ بحریہ ایکسپریس وے پر ڈیفنس ولاز ڈی ایچ اے فیز 1 کے عین سامنے اوورسیز انکلیو اور بحریہ گرینز انہی پاکستانیوں کی ضروریات کو مد نظر رکھ کر پلان کیا گیا ہے۔ یہاں 10 مرلہ سے 2 کنال کے فلی ڈیولپڈ پلاٹس دستیاب ہیں، جہاں بے شمار خاندان انہی جدید سہولیات کے ساتھ رہائش پذیر ہیں۔ بحریہ ایکسپریس وے پر چند قدم آگے ہی ڈی ایچ اے اسلام آباد فیز 1 کے عین مقابل بحریہ انٹلیکچول ولیج جدید سہولیات سے آراستہ 1، 2 اور 4 کنال پر مشتمل مکمل ڈیولپ پروجیکٹ ہے۔ یہاں 5 اسٹار ہوٹل بحریہ گرینڈ، گولڈ سوق اور گرین ویلی پریمیم سپر مارکیٹ بھی زیر تعمیر ہے۔ ڈی ایچ اے بزنس بے کے بالمقابل بحریہ ایکسپریس وے پر ہی موجود ایڈریس بولیوارڈ لوکل اور انٹرنیشنل برانڈز کی اولین پسند بن چکا ہے۔ ہر پاکستانی کے لیے اپنے گھر کے عزم کی تعبیر ہے عوامی ولاز۔ 5 مرلہ کے ان ولاز میں سینکڑوں گھرانے جدید سہولیات کا لطف اٹھا رہے ہیں۔ سفاری بحریہ ہومز ترکی کمپنی آریہ کے اشتراک سے تیار کیا گیا ہے۔ یہ ایک ماسٹر پلانڈ کمیونٹی ہے جس میں موجود 8 مرلہ ڈبل سٹوری گھر جہاں بڑی فیملیز کی ضروریات کو پورا کرتے ہیں، وہیں چھوٹی فیملیز کے لیے 5 مرلہ کے سنگل سٹوری گھر بھی دستیاب ہیں۔ بحریہ ہومز میں سینکڑوں فیملیز پرآسائش زندگی سے لطف اندوز ہو رہی ہیں۔ بحریہ گارڈن سٹی میں پھیلے 18 ہولز گولف کورس کے اطراف میں موجود ہیں 1 کنال اور اس سے بڑے لگژری ولاز، ڈیوپلیکس اپارٹمنٹس اور پینٹ ہاؤسز پر مبنی اپارٹمنٹ بلڈنگز شامل ہیں۔ اس مکمل ماسٹر پلانڈ گارڈن سٹی کی رونق کو 4 چاند لگانے کے لیے اسٹیٹ آف دی آرٹ انٹرٹینمنٹ زون بھی زیر تعمیر ہے۔ جدید لائف سٹائل میں ہم لائے ہیں ایک نئی جدت۔ بحریہ انکلیو اسلام آباد پارک روڈ، کڑی روڈ اور چک شہزاد کے نزدیک واقع لائف سٹائل کے لیے ہے ایک نیا کانسیپٹ۔ ایکسپریس وے کے ذریعے جناح ایونیو سے منسلک بحریہ ٹاؤن پروجیکٹس کی تمام خصوصیات کا حامل بحریہ انکلیو اپنی حیرت انگیز قیمتوں کی وجہ سے ایک منفرد پروجیکٹ۔ اس پروجیکٹ کی نمایاں خصوصیات میں 5 اسٹار ہوٹل، سپا اور 100 فٹ کشادہ روڈز شامل ہیں۔ 5 مرلہ سے 4 کنال تک کے ریزیڈنشل اور کمرشل پلاٹس پر مشتمل اس پروجیکٹ میں ڈیولپمنٹ ورکس تیزی سے جاری ہے۔ پوزیشن کے پہلے مرحلے کا آغاز 6 ستمبر کو کر دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں اسٹوڈیو، 1، 2 اور 3 بیڈ کے پرآسائش اپارٹمنٹس بھی دستیاب ہیں۔ بحریہ ٹاؤن فیملی کا حصہ بننے کے لیے ابھی ہمارے اس نمبر پر
کال کیجیے 0800 یا ہماری ویب سائٹ bahriatown.com ملاحظہ کیجیے.